बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं एक्सप्लोरॉइड। दोस्तों, आज मैं एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाला हूँ जो ना सिर्फ डार्क वेब की दुनिया का सबसे ज़्यादा खौफनाक पहलू है, बल्कि इंसानी फितरत के तारीक तरीन असरात को भी दिखाता है। ये है रेड रूम्स का कॉन्सेप्ट। आपने शायद इसका नाम पहले सुना होगा या इसके बारे में अफवाहें तो सुनी होंगी, लेकिन आज हम इसके हर पहलू पे बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, हमारे चैनल एक्सप्लोरॉइड को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि रेड रूम्स का कॉन्सेप्ट एक अर्बन लेजेंड के तौर पर सामने आया। ये डार्क वेब का एक ऐसा हिस्सा है जहां एनोनिमिटी के पीछे छुपकर लोग इल्लीगल और अनएथिकल एक्टिविटीज़ करते हैं। ये कॉन्सेप्ट 2000 के आसपास सामने आया, जब कुछ फोरम्स और वेबसाइट्स पर लोगों ने इल्लीगल कंटेंट के बारे में डिस्कस करना शुरू किया। वक्त के साथ साथ ये इवॉल्व होता गया और आज ये एक डर और इंट्रीग का सिंबल बन चुका है। अब बात करते हैं कि रेड रूम्स के अंदर क्या होता है। ये वो जगह होती है जहां लाइव टॉर्चर और बाज़-औक़ात मर्डर तक स्ट्रीम किया जाता है। सोचिए, एक जीते जाते इंसान को रियल टाइम में किसी और की मर्ज़ी के मुताबिक टॉर्चर किया जाता है। जो लोग ये स्ट्रीम्स करते हैं वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कमांड्स देते हैं कि विक्टिम के साथ क्या किया जाए। ये सोच कर ही इंसानियत का सर शर्म से झुक जाता है। अब सवाल ये है कि इन रेड रूम्स को देखने वाले लोग कौन होते हैं। कुछ लोग थ्रिल सीकर्स होते हैं जो अपनी क्यूरियोसिटी की वजह से ऐसे प्लेटफॉर्म्स तक पहुंचते हैं। कुछ लोग जेन्युइनली एक्सट्रीम और इल्लीगल कंटेंट देखने में इंटरेस्टेड होते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने अंदर की गलीज ख्वाहिशात पूरी करना चाहते हैं। रेड रूम्स का ऑपरेशन एक इंसान चलाता है जिसे ग्रैंड मास्टर कहा जाता है। ये वो शख्स होता है जो पूरे सिस्टम को कंट्रोल कर रहा होता है, लाइव स्ट्रीम्स अरेंज करता है, पेमेंट्स को हैंडल करता है और इंश्योर करता है कि जो कुछ भी हो रहा है वो एनोनिमस रहे। विक्टिम्स को किडनैप करना या उन्हें ट्रैफिकिंग के जरिए अरेंज करना भी इस ऑपरेशन का ही हिस्सा होता है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग और किडनैपिंग का इसमें एक बड़ा रोल होता है। अगर कोई इंसान ग्रैंड मास्टर को कहता है कि इस एक दिन के बच्चे का रेप कर दिया जाए या मार दिया जाए, या किसी कमसिन बच्ची का या औरत का या बूढ़े शख्स का रेप या मर्डर, या इनके जिस्म की उंगलियां, मांस या टांगे काट दी जाएं या गर्दन काट दी जाए, तो ग्रैंड मास्टर 1 मिनट भी नहीं लगाता। ये सब होते देखकर वो बिलियनियर एक्सेंट्रिक साइकोपैथ लोग खुश होते हैं। अगर कोई इंसान इनोसेंट लोगों जैसे बेबीज, चिल्ड्रंस या वुमेन को ग्रैंड मास्टर के सामने थ्रेट दे तो ये बहुत डिस्टर्बिंग हो सकता है। अगर हम ये मान लें कि ये फिगर सच में एग्जिस्ट करता है और उसके पास इतनी इमेंस पावर है जैसे डिस्क्राइब किया गया है, कहा जाता है कि जो कोई भी ऐसे वाइल्ड थ्रेट्स उसकी प्रेजेंस में देगा उसको बिना किसी हेजिटेशन के फौरन ग्रूसम रेट्रीब्यूशन का सामना करना पड़ेगा। ग्रैंड मास्टर का गुस्सा उन लोगों के लिए कोई बाउंड्रीज नहीं रखता जो इनोसेंट को बेइज्जत करते हैं। एक और बात जो लोगों को शॉक करती है वो है रेड रूम्स में होने वाली एक्सट्रीम एक्टिविटीज। एक ऐसा वाकया जो सामने आया, उसमें एक आदमी को जबरदस्ती कुछ खिलाया जा रहा था, जबकि उसके पीछे मास्क पहने एक शख्स उसके सर पर हाथ फेर रहा था। ऐसे वाकयात इंसानी फितरत के तारीक तरीन पहलू को सामने लाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि उस आदमी को उसके किसी अपने का मांस खिलाया गया था। इस तरह के वाकयात सिर्फ अफसाना है या हकीकत, इसका पता लगाना बहुत मुश्किल है, लेकिन ये डर और क्यूरियोसिटी को बढ़ाता है। क्रिप्टो करेंसीज जैसे बिटकॉइन और मोनेरो का यूज इन रेड रूम्स में किया जाता है। ये ट्रांजैक्शन को ट्रेस प्रूफ बनाता है। रेड रूम के एक सेशन की कॉस्ट 10,000 से 1,00,000 डॉलर्स तक हो सकती है। ये सोचकर हैरत होती है कि लोग अपनी गलीज ख्वाहिशात पूरी करने के लिए इतना पैसा उड़ा देते हैं। अब आपके साथ कुछ ऐसे वाकयात शेयर करूंगा जो रेड रूम के कॉन्सेप्ट को सपोर्ट करते हैं। पीटर स्कली का केस, जो फिलीपाइंस में बच्चों के साथ अब्यूज करके उनकी वीडियोस बनाता था और डार्क वेब पे सेल करता था। लुका मैग्नोटा, जिसे अपने लाइव मर्डर वीडियो के लिए जाना जाता था। डेजी डिस्ट्रक्शन, एक वीडियो जो एक्सट्रीम चाइल्ड अब्यूज दिखाता था। ये सब वाकयात डार्क वेब
اور ریڈ رومز کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ اگر بات کی جائے پاکستان کی تو پاکستان کا اینگل بھی اس میں شامل ہے۔ قصور کا زینب کیس آپ کو یاد ہوگا۔ ڈاکٹر شاہد مسعود نے کلیم کیا تھا کہ زینب کا ریپسٹ ایک انٹرنیشنل چائلڈ پورنوگرافی گینگ کا حصہ تھا اور اس کے کئی بینک اکاؤنٹس تھے جو ڈارک ویب ایکٹیویٹیز سے لنکڈ ہو سکتے ہیں۔ جوڈیشری نے ان کلیمز کو انویسٹیگیٹ کیا اور انہیں پروف نہیں کر پائی، لیکن اس کیس نے لوگوں کے ذہن میں ڈارک ویب اور ریڈ رومز کے کنیکشن کا سوال ضرور اٹھایا۔ کہا جاتا ہے کہ بعد میں اس شخص کو پھانسی دے دی گئی تھی۔ قصور کا 2015 چائلڈ ابیوز اسکینڈل بھی اس طرف اشارہ کرتا ہے۔ ہنڈریڈز آف ویڈیوز انٹرنیشنل بائرز کو سیل کی جا رہی تھی۔ یہ ایک آرگنائزڈ نیٹ ورک لگتا تھا جو ریڈ رومز جیسے آپریشنز کا حصہ ہو سکتا ہے۔ اب ایک اور بات، ایک سربین فلم کے نام کی ایک مووی جو ایکسٹریم وائلنس اور ایکسپلوئٹیشن دکھاتی ہے۔ اس کی سٹوری ایک ریٹائرڈ پورن سٹار کے بارے میں ہے جسے ایک ڈسٹربنگ فلم پروجیکٹ میں پھنسا دیا گیا تھا۔ یہ مووی ریڈ رومز کے کانسیپٹ سے بہت ملتی جلتی ہے اور انسانی فطرت کے تاریک ترین پہلو کو دکھاتی ہے۔ ڈارک ویب کی اور بھی بہت سی ہڈن ڈیٹیلز ہیں جو انسانی کیوریوسٹی کو بڑھاتی ہیں۔ یہ انٹرنیٹ کا وہ حصہ ہے جو عام طور پر ایکسیسیبل نہیں ہوتا۔ یہاں ڈرگز، ویپنز اور اللیگل سروسز کا بازار ہے، لیکن ریڈ رومز اس سب سے 2 قدم آگے ہیں جو انسانی فطرت کے سب سے تاریک ترین اثرات کو سامنے لاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں موبائل فونز، لیپ ٹاپس اور کمپیوٹرز کو ہیکرز کے ذریعے ہیک کیا جا سکتا ہے، جس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی پرسنل انفارمیشن، سینسٹیو ڈیٹا اور ایون آپ کی ڈیوائس کے کیمراز اور مائکرو فون تک رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ یہ ہیکرز اکثر ملیشیس سافٹ ویئر یا ٹیکنیکس کا یوز کرتے ہیں تاکہ ڈیوائسز کو کنٹرول کر سکیں، اور پھر یہ ڈیٹا ڈارک ویب پہ سیل کیا جاتا ہے جس میں ریڈ رومز بھی شامل ہے۔ ہیکرز اکثر مالویئر یا اسپائی ویئر کا استعمال کرتے ہیں جو آپ کی ڈیوائس کو انفیکٹ کر دیتا ہے۔ یہ اکثر ہارملیس ایپس یا فائلز کے روپ میں ہوتا ہے۔ جب یہ انسٹال ہو جاتا ہے تو ہیکرز کو آپ کے ڈیوائس کے کیمرا، مائکرو فون اور دوسری چیزوں تک ایکسس مل جاتی ہے بنا آپ کو پتا چلے۔ فشنگ بھی ایک ایسی ٹیکنیک ہے جس میں ہیکرز آپ کو ٹرک کرتے ہیں تاکہ آپ اپنی سینسٹیو انفارمیشن جیسے پاسورڈز یا لاگن کریڈنشیلز دے دیں۔ یہ اکثر فیک ویب سائٹس یا ڈسیپٹیو ای میلز کے ذریعے ہوتا ہے جو لیجیٹیمیٹ لگتی ہیں۔ ہیکرز ایسے ویکنیسز ڈھونڈتے ہیں جو سافٹ ویئر یا ہارڈ ویئر میں موجود ہوتی ہیں۔ جب یہ ولنریبلٹیز ملتی ہیں تو ہیکرز ان کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور آپ کی ڈیوائس کو کنٹرول کر لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کسی پاپولر ایپ میں سیکیورٹی فلا مل جاتا ہے تو ہیکرز اس کا استعمال کر کے ملینز آف ڈیوائسز تک ایکسس لے لیتے ہیں۔ یہ میتھڈ لوگوں کو مینیپولیٹ کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنی پرسنل انفارمیشن دے دیں۔ مثال کے طور پر ہیکرز ٹیک سپورٹ ایجنٹ بن کر کسی کو کنونس کرتے ہیں کہ وہ ایک بیک ڈور پروگرام اپنے ڈیوائس پر انسٹال کر لیں۔ ڈارک ویب ایک ایسا حصہ ہے انٹرنیٹ کا جو سرچ انجن سے انڈیکسڈ نہیں ہوتا اور اکثر اللیگل ایکٹیویٹیز کے لیے یوز ہوتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہیکرز، کریمنلز اور ملیشیس ایکٹرز اپنے سٹولن ڈیٹا، پرسنل انفارمیشن اور بھی اللیگل چیزیں سیل کرتے ہیں، جس میں ریڈ رومز بھی شامل ہیں۔ ریڈ رومز بہت ہی نوٹوریس اور اللیگل لائیو سٹریمڈ ایونٹس ہوتی ہیں جہاں لوگوں کو فورسفلی کچھ ہارمفل ایکشنز پرفارم کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ یہ ایونٹس اکثر پاورفل انڈیویجولز یا گروپس کے ذریعے آرگنائز کیے جاتے ہیں جو اپنے وکٹمز کو مینیپولیٹ یا کڈنیپ کرتے ہیں۔ یہ ہیکرز اپنے ہیکڈ ڈیوائسز کے ڈیٹا کا یوز کر کے اپنے وکٹمز کو لوکیٹ کرتے ہیں جو اکثر چلڈرنز، ویمنز یا کوئی بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ان کا ٹارگٹ بن جاتے ہیں۔ اس طرح کے کیسز میں وکٹمز کے پرسنل ڈیٹا جیسے فوٹوز، ویڈیوز، ایون کہ لائیو فوٹیج ڈارک ویب پہ بیچی جا سکتی ہیں، جس میں ریڈ روم آپریٹرز بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ اس کا رزلٹ بہت ہی سیریس ہو سکتا ہے، جیسے ایکسپلوئٹیشن، ابیوز اور کڈنیپنگ۔ سب سے سمپل اور افیکٹو وے اپنی پرائیویسی کو پروٹیکٹ کرنے کا یہ ہے کہ آپ اپنے موبائل فون، لیپ ٹاپ یا پی سی کے کیمراز کو کور کر کے رکھیں۔ اس سے ہیکرز کو آپ کو بنا آپ کے پتہ چلے دیکھنے کا موقع نہیں ملے گا۔ اپنے ڈیوائسز پر ریپیوٹیبل اینٹی وائرس اور اینٹی مالویئر سافٹ ویئر انسٹال کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ سافٹ ویئر آپ کے ڈیوائس کو ملیشیس پروگرام سے پروٹیکٹ کرتے ہیں اور ان اتھورائزڈ ایکسس کو بلاک کرتے ہیں۔ سسپیشیس لنکس پہ کلک کرنے یا انٹرسٹڈ سورسز سے فائلز ڈاؤن لوڈ کرنے سے بھی بچنا چاہیے۔ یہ ہیکرز کا ایک کامن طریقہ ہے مالویئر اسپریڈ کرنے کا۔ اپنے ڈیوائسز اور ایپس کو ہمیشہ لیٹسٹ سیکیورٹی پیچز کے ساتھ اپڈیٹ کرتے رہیے۔ ہیکرز آؤٹ ڈیٹڈ سافٹ ویئرز میں ولنریبلٹیز کو ایکسپلوئٹ کرتے ہیں۔ اپنے وائی فائی نیٹ ورک کو اسٹرانگ پاسورڈ کے ساتھ سیکیور کرنا اور انکرپشن کا یوز کرنا بہت ضروری ہے۔ پبلک وائی فائی نیٹ ورکس اکثر ہیکرز کے لیے ٹارگٹ ہوتے ہیں جہاں وہ ڈیٹا آسانی سے سٹیل کر سکتے ہیں۔ اپنے فیملی ممبرز، خاص طور پر بچوں کو آن لائن تھریٹس کے بارے میں ایجوکیٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ انہیں سمجھائیے
कि किस तरह से अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को ऑनलाइन शेयर करना डेंजरस हो सकता है। उन्हें ये भी समझाना चाहिए कि सोशल मीडिया पे किससे इंटरेक्ट करना सेफ है और किससे नहीं। अपने अकाउंट्स पर 2 फैक्टर ऑथेंटिकेशन इनेबल करना एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, जबकि ये सच है कि हैकर्स आपके पर्सनल डिवाइसेस को हैक कर सकते हैं और डार्क वेब पे आपका डाटा सेल कर सकते हैं। लेकिन इससे बचने का सबसे बेहतरीन तरीका अवेयरनेस, विजिलेंस और प्रोटेक्टिव मेजर्स का कॉम्बिनेशन है। कैमरास को कवर करना, सिक्योरिटी सॉफ्टवेयर का यूज करना और अपनी फैमिली को ऑनलाइन थ्रेट्स के बारे में एजुकेट करना आपकी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने में मददगार साबित हो सकता है और आपके लव्ड वंस को साइबर क्राइम्स के शिकार होने से बचाया जा सकता है। आखिर में ये सब सुनकर एक ही बात समझ आती है कि रेड रूम्स इंसानी फितरत के डार्क साइड को रिफ्लेक्ट करते हैं। ये सिर्फ एक अफसाना है या हकीकत, इसका पता लगाना बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर ये एग्जिस्ट करते हैं तो ये इंसानियत के लिए एक अलार्मिंग सिग्नल है। हमें डार्क वेब की एनोनिमिटी का मिसयूज रोकने के लिए स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने चाहिए और ऐसे लोगों को अकाउंटेबिलिटी के दायरे में लाना चाहिए जो इन एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की रेड रूम्स की कहानी। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल एक्सप्लोरॉइड को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।